आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं बच्चों आप सब? खैरियत से हैं और मज़े में हैं और बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ सुन रहे हैं और उनसे बहुत अच्छी अच्छी बातें भी सीख रहे हैं ना। तो बच्चों, आज जो कहानी हम सुनेंगे ना, उसका नाम है स्टेशनरी बॉक्स की फरियाद। तो आइए बच्चों, कहानी सुनते हैं। राहिम बेटे, जल्दी से आइए और अपने इम्तिहान की तैयारी कीजिए। कल आपका उर्दू तहरीरी का पर्चा है। राहिम छोटा सा, ज़हीन और बहुत ही फर्माबरदार बच्चा है। जैसे ही मम्मा जी ने आवाज़ दी, राहिम फ़ौरन अपना बस्ता लेकर आ गए। राहिम ने तैयारी करने के लिए जैसे ही कॉपी और पेंसिल बॉक्स निकाला तो मम्मा जी ने तैयारी कराने के लिए पेंसिल बॉक्स खोला तो जनाब खाली टिबिया देखकर मम्मा जी हैरानी और परेशानी से राहिम की तरफ देखने लगी। राहिम बेटा, ये क्या? आपकी पेंसिल, रेज़र, शार्पनर वगैरह कहाँ हैं? मम्मा जी, मेरे पास नहीं है, आप मुझे नई दे दें। राहिम बेटा, आप क्या कह रहे हैं? कल ही तो मैंने आपको पेंसिल, रेज़र वगैरह नहीं दी थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा, आपकी चीज़ें कहाँ चली गईं? मुझे नहीं पता मम्मा जी, मुझे आप दूसरी दे दें। अच्छा ठीक है, दे देती हूँ। ये कहते हुए मम्मा जी अपनी अलमारी से पेंसिल वगैरह निकालने चली गईं। लेकिन मम्मा जी इस बात से बहुत परेशान थीं कि राहिम अपनी पेंसिल, रेज़र वगैरह के साथ क्या कर रहे हैं जो वो यूँ गायब हो रही हैं। अब मम्मा जी ने ये फ़ैसला कर लिया कि वो इस बात का पता लगा कर रहेंगी कि आखिर राहिम अपनी चीज़ों के साथ क्या कर रहे हैं। ये लीजिए राहिम, पेंसिल, रेज़र वगैरह, मगर अब ये गायब नहीं होनी चाहिए। ये कहते हुए मम्मा जी पेंसिल, रेज़र वगैरह राहिम के हाथ पर रखी और इम्तिहान की तैयारी करवाने में उनकी मदद करवाने लगी, क्योंकि उनका उर्दू तहरीरी का इम्तिहान था। अच्छा राहिम बेटा, अब आपकी तैयारी मुकम्मल हो गई है। अब मैं काम करने जा रही हूँ। आप अच्छी तरह अपना बस्ता चेक कर लीजिए। लेकिन मम्मा जी ने दिल में पुख्ता इरादा कर लिया था कि वो मालूम करके रहेंगी। जब राहिम रात में सो गए तो मम्मा जी उनके कमरे की तरफ गईं कि देखूं कि इनके स्टेशनरी बॉक्स में पेंसिल वगैरह हैं कि नहीं। तो उनको कमरे में से किसी की बातें करने की आवाज़ आई तो उन्होंने सोचा कि राहिम के कमरे में कौन बातें कर रहा है। वो आगे बढ़ी तो देखकर हैरान रह गईं कि राहिम के स्टेशनरी बॉक्स की चीज़ें आपस में बातें कर रही हैं। तो वो वहीं कमरे के बाहर खड़े होकर सुनने लगीं। स्टेशनरी बॉक्स कहते हैं, मैं बहुत परेशान हो गया हूँ राहिम की हरकत से। सही कह रहे हैं आप बॉक्स चाचू, जब राहिम बार बार मुझे छीलते हैं तो मुझे बहुत ही तकलीफ़ होती है। एकदम से रबर भैया बोले, आप ठीक कह रही हैं पेंसिल बाजी, राहिम तो मुझे चूरा चूरा कर देते हैं और ज़मीन पर रगड़ रगड़ कर मेरी तो जान ही निकल जाती है। फिर शार्पनर भांजे भी जल्दी से बोले, और मुझे तो स्केल मामू से इतना मारते हैं कि मैं तो पिचक ही जाता हूँ। गोल मटोल से भांजे मियाँ बोले, क्या करूँ भांजे मियाँ, मुझे ख़ुद इतनी तकलीफ़ होती है कि इसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। इन सब की बातें सुनकर मम्मा जी को समझ आ गई कि राहिम की चीज़ें कहाँ जाती हैं। पांचों ने आपस में प्लान बनाया कि राहिम को कैसे सबक सिखाना चाहिए। जब सुबह होती है तो राहिम तैयार होकर अपना बस्ता और स्टेशनरी बॉक्स लेकर स्कूल चले जाते हैं और राहिम की बहुत ही अच्छी तैयारी होती है। उनकी मम्मा जी ने बहुत ही अच्छी तैयारी करवाई थी। जब कमरे इम्तिहान में आकर टीचर सब बच्चों को पेपर देती हैं तो राहिम भी दुआ पढ़कर अपना पेपर लेकर पेपर हल करने के लिए स्टेशनरी बॉक्स खोलते हैं तो एकदम से उनकी चीख निकल जाती है और मुंह खुला का खुला रह जाता है। पता है क्या होता है? उनके स्टेशनरी बॉक्स में कुछ भी नहीं होता।
نہ ہی پینسل، نہ ہی ریزر، شارپنر، اسکیل وغیرہ۔ اب راہم ٹیچر کی طرف دیکھتے ہیں تو ٹیچر بھی کوئی جواب نہیں دیتی، اور نہ ہی ان کے دوست، کیونکہ راہم کی اس عادت کی وجہ سے سب پریشان ہوتے ہیں۔ اب راہم کو اتنا رونا آتا ہے کہ اب کیا ہوگا، میں تو فیل ہو جاؤں گا، میں سب سے پیچھے رہ جاؤں گا، کیونکہ راہم تو فرسٹ آنے والے بچے تھے۔ اب روتے روتے راہم کی ہچکیاں بن گئیں۔ راہم کی رونے کی آواز سن کر مما جی پریشانی سے جلدی سے کمرے میں آئیں تو راہم سوتے میں خوب زور زور سے رو رہے تھے۔ مما جی نے جلدی سے راہم کو اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ کیا ہوا بیٹے، کیوں رو رہے ہیں؟ خواب میں ڈر گئے ہیں؟ مما جی میں فیل ہو جاؤں گا، میرے پاس پینسل، ریزر کچھ بھی نہیں ہے، میں پیپر کیسے حل کروں گا؟ بیٹا آپ کیوں ڈر رہے ہیں؟ آپ سوتے میں خواب میں ڈر گئے ہیں۔ مما جی نے راہم کو بٹھا کر پانی پلایا اور تسلی دی، پھر کہا کہ بیٹے اب آپ اطمینان سے مجھے بتائیے کہ آپ اپنی اسٹیشنری کے ساتھ ایسا کیوں کرتے ہیں، اپنی چیزیں ضائع کیوں کرتے ہیں؟ راہم شرمندگی سے بولے، مما جی مجھے پینسل ریزر والا گیم بہت پسند ہے تو میں یہ گیم کھیلتا ہوں۔ ارے بیٹا یہ کیسا کھیل ہے؟ آپ کھیل رہے ہیں لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کے کتنے نقصانات ہیں۔ یہ کھیل نہیں ہے بلکہ چیزوں کو ضائع کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ کتنے بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو یہ چیزیں میسر نہیں ہوتی۔ ریزر کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی اہمیت رکھتا ہے۔ آپ کو تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ کو یہ سب چیزیں میسر ہیں۔ آپ کے ابو کتنی محنت کرتے ہیں آپ کو یہ سب چیزیں دینے کے لیے، کسی بھی چیز کو ضائع نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ بھی ناراض ہوتے ہیں۔ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر آپ کے پاس زیادہ اسٹیشنری ہے تو آپ کے گھر میں کام کرنے والی خالہ آتی ہیں نا، ان کے بچوں کو دے دیں، بچوں کا بھلا ہو جائے گا۔ ایک دوسرے کی مدد کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اور آپ کی چیزوں میں بھی برکت ہوتی ہے۔ ایک دم سے راہم مما جی سے لپٹ کر بولے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، آپ مجھے معاف کر دیں، آئندہ میں نہیں کروں گا انشاءاللہ۔ راہم بیٹا آپ اللہ تعالیٰ اور اسٹیشنری باکس سے معافی مانگیں، کیونکہ سب سے زیادہ تکلیف تو ان کو ہوئی ہے۔ یا اللہ آپ مجھے معاف کر دیں، انشاءاللہ میں آئندہ ایسا گیم نہیں کھیلوں گا۔ پھر راہم اسٹیشنری باکس وغیرہ سے مخاطب ہو کر بولے، آپ سب بھی مجھے معاف کر دیں، میں آئندہ آپ کو نہیں ستاؤں گا۔ نہیں راہم ہم آپ سے ناراض نہیں ہیں، ہم تو آپ کو صرف یہ احساس دلانا چاہتے تھے کہ یہ گیم اچھا نہیں ہے۔ آپ فارغ وقت میں جسمانی اور ذہنی کھیل کھیلیں جس سے آپ کی جسمانی اور ذہنی نشوونما بہترین ہو۔ آپ بہت ہی پیارے بچے ہیں۔ پھر اسٹیشنری باکس وغیرہ نے راہم کو بہت دعائیں دیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دین اور دنیا کی کامیابی عطا فرمائے، آمین۔ پھر مما جانی نے راہم کو محبت سے گلے لگا لیا۔ بچوں کتنی پیاری کہانی تھی نا، آپ سب نے اس سے کتنی پیاری پیاری باتیں سیکھی ہیں۔ اب آپ سب کو بھی اپنے اسٹیشنری باکس کا خیال رکھنا ہے، اپنی کسی بھی چیز کو ضائع نہیں کرنا ہے۔ پینسل، ریزر، شارپنر، اسکیل اور پینسل اسٹیشنری باکس جو ہے اس سب کا خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور کسی بھی چیز کو ضائع نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا؟ اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں ہر حال میں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی کتنی ڈھیر ساری نعمتوں سے نوازا ہے نا، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں اور ان کی قدر کریں، ان کو ضائع نہیں کریں، ٹھیک ہے بچوں؟ یقیناً آپ کو آج کی کہانی بہت پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح سے کہانیاں سنتے رہیے، اچھی اچھی باتیں سیکھتے رہیے اور دوسروں کو بھی سکھائیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔